जलसे में नवाज शरीफ की तकरीर सुनकर धचका लगा। फौजी क़यादत का नाम लेना इनका ज़ाती फैसला था। तय पाया था कि किसी इदारे का नाम नहीं लिया जाएगा, सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट का लफ्ज इस्तेमाल किया जाएगा। साबिक वज़ीर आज़म की जानिब से सबूतों का इंतजार है। बिलावल भुट्टो का बरतानवी इदारे को इंटरव्यू। इस्तेमाल करने दिया, PDM का कोई मुस्तकबिल नहीं। डॉक्टर शहबाज गिल का दावा, नवाज शरीफ से सबूत मांगना बिलावल भुट्टो की मासूमियत है। वाज़े हो गया फरजंदे जरदारी ने खुद को लीगी बयानिए से अलग कर लिया। फिरदौस आशिकावान का रद्द अमल। बिलावल भुट्टो साहब के जो इंटरव्यू उसका पूरा मतन पढ़ें और मैं सिर्फ सुर्खियों से मतलब अखज़ नहीं करना चाहिए। उन्होंने अपने इंटरव्यू में पुरजोर तरीके से कहा है कि वो PDM के मकासद पे कारबंद हैं और उनसे मुत्तफिक हैं। बिलावल भुट्टो के इंटरव्यू पर तबसरे करने वाले पूरा मतन पढ़ें, सिर्फ सुर्खियों से मतलब अखज़ ना करें, एहसन इकबाल का मशवरा। इमरान खान किसी को NRO ही नहीं फेंक सकते। तकरीर के दौरान वज़ीर आज़म को ज़मीनी हक़ाइक़ का इदराक नहीं होता। क्या तहरीक इंसाफ के जलसे कोरोना फ्री हैं? लीगी रहनुमा का सवाल। सारे पाकिस्तान के बड़े बड़े डाकू इकट्ठे हो गए हैं। एक लंदन जाके बैठ जाता है और फौज को क्या कह रहा है कि अपना आर्मी चीफ और ISI चीफ को बदलो, यानी कि फौज को कह रहा है कि बगावत करो। नवाज शरीफ लंदन में बैठकर फौज को बगावत का कह रहे हैं। इनकी बेटी का भी यही बयानिया है। कोई और मुल्क होता तो जेल में डाल देते, लेकिन हम खवातीन का एहतराम करते हैं। इदारों पर हमले करने वाले सबसे बड़े मुल्क दुश्मन, बड़े डाकू चोरी बचाने के लिए मुत्तहिद हो गए। सब मिलकर NRO मांग रहे हैं। पाकिस्तान सिर्फ कानून की बालादस्ती से ही तरक्की करेगा। वज़ीर आज़म इमरान खान का स्वात में जलसे से खिताब, सेहत कार्ड का भी इजरा। ये जो कहते हैं ना NRO नहीं दूंगा, NRO नहीं दूंगा, आज मैं ये ऐलान करती हूँ, सिलेक्टेड अब तुम्हें नवाज शरीफ इंशाअल्लाह और मुस्लिम लीग नून तुम्हें NRO नहीं देगी, क्योंकि पहले तुम सिलेक्टेड थे, अब तुम रिजेक्टेड हो। सिलेक्टेड रिजेक्टेड हो चुके, अब ये नून लीग से NRO मांग रहे हैं। अब ना धांधली रहेगी ना धांधली की पैदावार। आवाम से खुशियां छीनने वाले घबराए फिर रहे हैं। हुकूमत अपने आखिरी दिनों तक आ गई, कुछ ही दिनों में छुट्टी होने वाली है। मरियम नवाज का दावा, आइंदा लोटो को टिकट ना देने का ऐलान। मरियम सफदर ने गिलगित बल्तिस्तान में अपना खिताब किया। उनका लहजा शिकस्त खुर्दा और इंतहाई नाशाइस्ता था। उन्होंने अपनी तकरीर में लोटों का जिक्र किया। उनके वाले साहब नवाज शरीफ लोटाक्रेसी के खालिक हैं। बिलावल भुट्टो से पूछता हूँ कि आपकी भी हुकूमत यहाँ पे रही है 5 साल के लिए, क्या किया आपने गिलगित बल्तिस्तान के आवाम के लिए? आपको पता चल गया है कि शिकस्त आपका मुकद्दर है। मरियम नवाज का लहजा शिकस्त खुर्दा और इंतहाई नाशाइस्ता, इन्हें पता चल गया कि शिकस्त इनका मुकद्दर है। शिबली फराज का रद्द अमल। बिलावल भुट्टो बताएं कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के लिए क्या किया। वजीर इत्तलात का सवाल। पीपल्स पार्टी और नून लीग साथ नहीं चल सकती। सिंध हुकूमत कभी इस्तीफे नहीं देगी। फजलुर रहमान बड़े ख्वाब देख रहे हैं। 10 से 15 रोज में हालात बदल जाएंगे। शेख रशीद की दुनिया न्यूज से गुफ्तगू। हम यू टर्न नहीं लेते, किसी को इजाजत नहीं देंगे कि वो आपसे अपना सब्सिडी छीने, ये आपके ऊपर मजीद टैक्स दिलवा दे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यहाँ के अवाम का मकामी हकूक का भी तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, आपको अपना जमीन का मालिक बनाएंगे। गिलगित बल्तिस्तान में सियासी हैजान, इंतखाबी गहमा गहमी उरूज पर। ताकत का सरचश्मा अवाम खित्ते के लोगों को हक़ मिल्कियत दिलवाएंगे। सिर्फ पीपल्स पार्टी ही मुल्क को मौजूदा बहरानों से निकाल सकती है। बिलावल भुट्टो का दयामिर में जलसे से खिताब।
چیف کورٹ کا وزراء سینیٹرز اور ارکانی اسمبلی کو گلگت بلتستان سے واپس بھیجنے کا حکم. وزراء اور ارکانی اسمبلی کو سیاسی سرگرمیوں سے روکا جائے. آئی جی پولیس تمام اضلاع کے ایس پیز کو آگاہ کر دیں. پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی درخواست پر عدالت نے فیصلہ سنا دیا. شفاف الیکشن ترجیح. سیاسی رہنما ماحول خراب نہ کریں، بہتر ہے واپس چلے جائیں. مذہبی یا فرقہ وارانہ کارڈ استعمال کرنے والا امیدوار نااہل ہو جائے گا. چیف الیکشن کمشنر گلگت بلتستان راجہ شہباز کی پریس کانفرنس. جہانگیر ترین وطن واپس پہنچ گئے. چینی بحران کے خاتمے کے لیے کردار ادا کرنے کا اعلان. شوگر ملیں 10 نومبر سے کرشنگ شروع کر دیں گی. پی ٹی آئی رہنما کی میڈیا ٹاک. گندم کی امدادی قیمت 1650 روپے مقرر. ملک بھر میں آٹے کی قیمتیں کم کروانے کے لیے ضروری اقدامات کا فیصلہ. ای سی سی نے پاکستان اسٹیل کے لیے 11 ارب 68 کروڑ روپے کی تکنیکی گرانٹ کی منظوری دے دی. چودھری پرویز الہی کسانوں کے خلاف حکومتی اقدامات پر برہم. کاشتکاروں کے ساتھ ایسا ظلم پہلے کبھی نہیں ہوا. اشفاق لنگڑیال کا خون رائے گاہ نہیں جائے گا. یہ کون سی جمہوریت ہے جو احتجاج کرنے والے کی آواز دباتی ہے؟ اسپیکر پنجاب اسمبلی کا شدید رد عمل. چودھری شجاعت کی طبیعت ناساز، سروسز اسپتال منتقل. وزیر اعظم کا شافع حسین کو ٹیلی فون. کاف لیگی صدر کی خیریت دریافت کی. گورنر چودھری سرور، وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار، اعظم سواتی اور زلفی بخاری کی اسپتال آمد. منی لانڈرنگ کیس. شریف خاندان کے سی ایف او عثمان نے 2014 میں 60 کروڑ روپے کی رقم وائٹ کرانے کے لیے رابطہ کیا. پرانے تعلقات کی بنا پر کمپنی کا اکاؤنٹ استعمال کرنے کی اجازت دی. وعدہ معاف گواہ یاسر مشتاق کے بیان کی کاپی دنیا نیوز پر. ایس او پیز پر عمل درآمد میں غفلت. کورونا کا پھیلاؤ تیز. 24 گھنٹے میں مزید 30 اموات. 1376 نئے مریض بھی سامنے آ گئے. 24 جولائی کے بعد گزشتہ روز سب سے زیادہ کیسز رپورٹ. سوات میں صحت کارڈ کے اجرا کے موقع پر جلسہ. رہنماؤں کے خطاب کے دوران شیڈ گر گیا. 16 افراد زخمی، ہسپتال منتقل. $10 تک چرس پینے کی اجازت دی جائے. ملک کا ریونیو بڑھے گا. سندھ ہائی کورٹ میں انوکھی درخواست. کیا آپ چاہتے ہیں کہ سب لوگ چرس پینا شروع کر دیں؟ آمدن کے جائز ذرائع بھی ہو سکتے ہیں. ایسا ریونیو نہیں چاہیے. عدالت کا اظہار برہمی. وائٹ ہاؤس کا نیا مکین کون؟ تاحال فیصلے کا انتظار. پینسلوینیا میں ٹرمپ کی برتری ختم. جو بائیڈن 264 الیکٹورل ووٹ لے کر آگے. ٹرمپ 214 کے حصول میں کامیاب. ڈیموکریٹ امیدوار کی ممکنہ فتح. رہائش گاہ پر سیکیورٹی سخت. امریکی صدر کو بڑا دھچکا. پینسلوینیا اور میشیگن میں دوبارہ گنتی کی درخواستیں مسترد. جارجیا میں کم مارجن والے حلقوں میں ری کاؤنٹنگ کا اعلان. فیلڈیلفیا میں ڈیموکریٹس اور ریپبلکنز آمنے سامنے. نعرے بازی. اور پاک زمبابوے T20 سیریز کا کل سے راولپنڈی میں آغاز. دونوں ٹیموں کی نیٹ پریکٹس. کھلاڑیوں کی بیٹنگ، بالنگ، فیلڈنگ اور فزیکل فٹنس پر بھرپور توجہ. السلام علیکم، میں ہوں جویریہ زید. میں ہوں عبید اللہ صدیقی. ہیڈ لائنز آپ جان چکے. واپس آئیں گے بریک کے بعد. ملک میں کورونا کے بڑھتے خطرات ہیں. این سی او سی کے بڑے فیصلے سامنے آئے ہیں. ماسک کا استعمال نہ کرنے پر
100 रुपए जुर्माना आयद करने का फैसला किया गया है। SOPs पर अमल दरामद के लिए नई हिकमत अमली भी तय कर ली गई है। कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, मुल्तान ज्यादा मुतासरा शहरों में शामिल हैं। मास्क इस्तेमाल न करने वाले को 3 मास्क दिए जाएंगे। इंडोर शादी की तकरीबात पर भी पाबंदी आयद कर दी गई है। जबकि सरकारी अमले को कहा गया है कि वो अपनी 50% हाजिरी को यकीनी बनाएं, जबकि 50% घर से काम करें। इसमा शौकत हमारे साथ है, उनसे मजीद तफसील जानते हैं। इसमा, कहिएगा इसका इत्तलाक कब से है? जी बिल्कुल, मुल्क में कोरोना वायरस के बढ़ते खतरात के बड़े फैसले सामने आ चुके हैं। SOPs पर अमल दरामद बनाने के लिए नई हिकमत अमल के नफाज किया जाएगा। ये नफाज कल से होने जा रहा है। नॉन फार्मास्यूटिकल इंटरवेंशन की स्टेज 1 के बाद स्टेज 2 के तहत हिकमत अमली के नफाज का फैसला किया गया है। NPI स्टेज 2 का इतलाक ज्यादा शरह मुस्बत केसेस वाले शहरों में होगा। कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, रावलपिंडी और ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका इसमा शौकत। Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.